चलिए सुनते हैं आज एक नाकाबिले फरामोश कहानी। शाम होते ही जावेद अपने सब काम छोड़कर गांव की पिछली तरफ वाक़ई जंगल में चला जाता था और फिर 3 घंटे बाद ही लौटता था। पूछने पर वो बस इतना ही बताता था कि मैं चहलकदमी के लिए जंगल जाता हूँ। सलीम ने इंस्पेक्टर को बताया, अच्छा, आपने कभी जंगल में जाकर देखने की कोशिश की कि वो वहां क्या करता था? मेरा मतलब है, चहलकदमी तो गांव में भी हो सकती है ना? फिर गांव के जंगल में ही जाना क्यों जरूरी था? इंस्पेक्टर ने तशवीश आमेज लहजे में सवाल किया। उसकी नजरें बदस्तूर सलीम के चेहरे पर जमी हुई थीं। नहीं इंस्पेक्टर साहब, हमने कभी ये कोशिश इसलिए नहीं की कि जावेद हर रोज बखैरियत व आफियत घर पहुंच जाता था और कोई गैर मामूली या परेशान कुन बात भी वाक़ई नहीं होती थी। ठीक है सलीम साहब, आप जा सकते हैं, लेकिन मजीद तफ्तीश के लिए हम आपको फिर तकलीफ दे सकते हैं। इंस्पेक्टर ने मुसाफिया करते हुए खुश इखलाकी से कहा। सलीम के चेहरे पर मुख्तसर सी मुस्कुराहट फैल गई। जी जरूर सर, और वो थाने से बाहर निकल गया। काफी पेचीदा मामला लगता है। इंस्पेक्टर केस के तमाम हकाइक की फाइल सामने रखते हुए खुद से बोला। चांदपुर के रिहायशी जावेद का रोज गांव के जंगल की तरफ जाना, सब कुछ मामूल के मुताबिक रहना और फिर अचानक से उसकी बेदर्दी से तशद्दुद ज़दा लाश का मिलना, जबकि मरहूम की किसी से कोई दुश्मनी भी नहीं थी। परेशानी की सलवटें इंस्पेक्टर की पेशानी पर वाज़े हो गई और फिर कुछ सोचते हुए उसने पास पड़ा फोन उठाया। मोबाइल रेडी करो, हम जंगल की तरफ जाएंगे, और फिर रिसीवर क्रैडल पर रख दिया। जंगल में हर तरफ खामोशी का राज था। दरख्तों पर चहचहाते परिंदों की आवाजों ने उस खामोशी को खुशगवार बना दिया था। सरसब्ज जंगल में हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी और ये कुदरती माहौल इंस्पेक्टर को बहुत प्यारा लग रहा था। कहीं कोई गैर मामूली चीज इंस्पेक्टर को नजर न आई। हाँ, अलबत्ता जंगल के बीचों बीच एक पुराना बेरी का दरख्त था, जिसकी गैर मामूली बात एक तो ये थी कि उस पर सवाए एक उल्लू के कोई और परिंदा नहीं था, और दूसरी बात उसका अजीबो गरीब हैरान कुन हद तक चौड़ा तना था। दरख्त की तरफ देखकर इंस्पेक्टर कुछ सोचने लगा। वहां का बगौर जायजा लेने के बाद पुलिस मोबाइल वापस लौट आई। आज जावेद को गुजरे 3रा दिन था। पुलिस अपनी तरफ से सर तोड़ कोशिशें कर रही थी कि कोई सिरा हाथ लगे। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक जावेद की मौत दम घुटने की वजह से हुई थी, जिसके बाद लाश को इंतहाई सफाकी और बेरहमी से नोचा और उधेड़ा गया था। जहां तक लाश को नोचने का ताल्लुक था तो इशारा किसी जंगली जानवर की तरफ जाता था, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर जानवर ने लाश का खून ना पिया था और ना ही गोश्त खाया था। जबकि दूसरी तरफ ये बात भी हैरान कुन थी कि इतने घने जंगल में जावेद की मौत का सबब दम घुटना कैसे हो सकती है, हालांकि उसे कभी सांस की तकलीफ भी नहीं रही थी। फाइल पर जगह जगह इंस्पेक्टर ने बड़े बड़े सवालिया निशान लगाए और इन तमाम लफ्जों पर एक एक करके सोचने लगा, लेकिन बेसूद। उसे काफी देर तक सोचने के बावजूद भी समझ न आया कि आखिर असल मामला क्या है। आज जावेद के केस को पूरे 5 दिन बीत गए थे, लेकिन फिल वक्त मसला बरकरार था। इंस्पेक्टर परेशानी के आलम में अपने ऑफिस में टहल रहा था। उसे 1 हफ्ते के अंदर अंदर अपनी इब्तदाई तहकीकाती रिपोर्ट हुकाम बाला को पेश करनी थी, लेकिन वो सिर्फ इस मसले की गुत्थी समझाने की कोशिश में लगा हुआ था। माँ किसी ख्याल ने उसे चौंका दिया। उसने फौरन रिसीवर उठाया।
मोबाइल रेडी करो जल्दी से। और अगले 15 मिनट में ही वो जंगल में बेरी के कदीम दरख्त के सामने खड़ा था। बेरी के दरख्त के ऐन सामने जमीन पर स्पेशल लिक्विड स्प्रे किया गया, जिसकी मदद से जमीन और मिट्टी पर पांव के निशानात खास रोशनी में वाजे होते चले गए। लेकिन निशानात वाजे होने पर वहां मौजूद हर फर्द अजीब शशोपंज में मुब्तला हो गया, क्योंकि पांव के निशानात दरख्त के गैर मामूली चौड़े तने के पास पहुंचकर गायब हो रहे थे। इंस्पेक्टर के लिए अब एक नई परेशानी थी। वो पहले ही बेरी के दरख्त की वजह से काफी सोचो विचार कर चुका था, जिसके पेशे नजर उसने मजीद तहकीकात के लिए जंगल के खास उसी हिस्से का इंतखाब किया था, और उसका शक आज दुरुस्त साबित हो सकता था। इंस्पेक्टर ने फौरन अपने साथियों को हुक्म दिया कि दरख्त के तने के दरमियान से कटाई शुरू करें। उसके हुक्म के पेशे नजर वहां मौजूद 2 सिपाही पुलिस मोबाइल की तरफ बढ़े और फौरन वापस लौट आए। सर, दरख्त काटने के औजार थाने से लाने पड़ेंगे, एक सिपाही ने इंस्पेक्टर की तरफ देखते हुए कहा। ठीक है, तुम दोनों जाओ, मैं यहीं हूँ। इंस्पेक्टर वहीं एक दरख्त की छांव में बैठ गया, जबकि दोनों सिपाही बर्क रफ्तारी से पुलिस मोबाइल में बैठकर नजरों से ओझल हो गए। तुम्हें क्या लगता है यार, क्या मामला है ये? मुझे क्या पता, ये तो दरख्त काटने पर ही पता चलेगा ना। वो दोनों एक दूसरे से बातें करते जा रहे थे, लेकिन उन्हें ये होश नहीं था कि अभी कुछ ही देर बाद उनके साथ किस कदर खतरनाक हादसा पेश आने वाला है। पुलिस मोबाइल तेज रफ्तारी से अपनी मंजिल तय कर रही थी। वो दोनों जल्द अज जल्द करीबी पुलिस स्टेशन पहुंचना चाहते थे। अचानक गाड़ी का पिछला टायर रॉड टूट गया। गाड़ी की रफ्तार चूंकि काफी तेज थी, इसलिए अगले ही लम्हे गाड़ी उलट गई और सड़क पर गाड़ी की छत की खड़खड़ाहट की आवाज गूंजने लगी। अंदर बैठे सिपाहियों ने बाहर निकलने की कोशिश की, मगर शीशे और दरवाजे इस तरह लॉक हो चुके थे कि खुल नहीं रहे थे, इसलिए उनके बाहर निकलने की कोशिश बेसूद थी। गाड़ी पहले जितनी तेज रफ्तारी से आगे बढ़ रही थी, अब उसकी रफ्तार पहले से काफी ज्यादा बढ़ चुकी थी। थोड़ी ही देर में गाड़ी की छत सड़क की रगड़ की वजह से कटती चली गई, और फिर एक ऐसा दिलखराश मंजर सामने आया कि अगर सड़क पर कोई भी देख लेता तो शायद वहां उसकी जान निकल जाती। दोनों सिपाहियों के सर सड़क की रगड़ की वजह से कटते चले गए, जबकि उनका खून सड़क को रंगीन करता गया, और चाहकर भी वो हिलजुल ना पाए। कटते कटते उनके सर, चेहरे, हाथ, धड़, यहाँ तक के पूरे जिस्म कट गए और सड़क उनके लहू से लबरेज हो गई। लेकिन दूर दूर तक ये दहशतनाक मंजर देखने वाला कोई ना था, जबकि सड़क पर दूर तक पड़ी खून की तह काफी दूर तक नजर आते हुए अजीब दिल हिलाता मंजर पेश करने लगी थी। ना जाने क्या राज है इस दरख्त के तने में, आज इसको काटना ही पड़ेगा, शायद तब ही जावेद के कत्ल का सुराग मिल जाए। इंस्पेक्टर ने खुद कलामी की। ना जाने ये दोनों कहाँ रह गए हैं। काफी देर गुजरने के बाद इंस्पेक्टर ने बेजारी से कहा और मोबाइल फोन से नंबर डायल करने लगा, लेकिन दूसरी तरफ से राब्ता ना हो पाया। इंस्पेक्टर गुस्से से जमीन की घास जूते से कुरेदने लगा। शाम के साए हर तरफ से उभरने लगे थे। एकदम उसके जहन में एक ख्याल आया, जिसके पेशे नजर उसने साइड वाली जेब में हाथ डाला। वो हमेशा अपनी साइड वाली जेब में एक चाकू रखता था, जो अक्सर फल काटने के लिए वो इस्तेमाल करता था। उसने चाकू खोलकर दरख्त के तने को कुरेदना शुरू कर दिया, और शायद यही उसकी बड़ी गलती थी, क्योंकि जैसे ही उसने दरख्त की छाल काटनी शुरू की, वहां से खून की बूंदें गिरना शुरू हो गईं। इंस्पेक्टर के चेहरे पर तो खौफ और परेशानी के आसार नुमाया हो गए, और फिर फिजा में घुटी घुटी चीखें उभरने लगीं। चाकू इंस्पेक्टर के हाथ से नीचे गिर गया और वो दरख्त से पीछे हटने लगा।
درخت آہستہ آہستہ روشن ہونے لگا۔ اس پر موجود الو بہت غضبناک نظروں سے انسپیکٹر کو دیکھ کر چیخا۔ الو کی چیخ نے سارے جنگل کی فضا میں عجیب و غریب دہشت پیدا کر دی۔ انسپیکٹر نے مزید کئی قدم تیزی سے پیچھے ہٹائے۔ اسے اتنی سمجھ آ چکی تھی کہ معاملہ انتہائی پیچیدہ اور خوفناک ہے، اور پھر انسپیکٹر کو اپنی آنکھوں پر یقین ہی نہ آیا جب درخت میں ایک چوڑا شگاف نمودار ہو گیا اور اس میں سے کئی لوگ نکل کر سامنے آنے لگے۔ وہ سب حلیے سے کسی اور ہی دنیا کے باسی لگتے تھے۔ ان کے سروں پر سینگ ہونے کی وجہ سے انسپیکٹر فوراً جان گیا کہ وہ قوم جنات سے ہیں۔ پھر ان میں سے ایک بڑا آدمی جو غالباً ان کا سرغنہ معلوم ہوتا تھا انسپیکٹر کے سامنے آیا۔ ہم بے مقصد تم انسانوں کو پریشان نہیں کرتے تو تم لوگوں کو کیا حق پہنچتا ہے ہمیں تکلیف دینے کا؟ قہر برساتی نظروں سے وہ انسپیکٹر کو گھور رہا تھا۔ یہاں انسانی آبادی سے قدرے دور ہمارا بسیرا اس درخت پر ہے، تو تم لوگوں کو اس سے بھی تکلیف ہے؟ ہمارا گھر توڑنا چاہتے ہو؟ انسپیکٹر کی آنکھوں میں اپنی سرخ انگارہ آنکھیں ڈالتے ہوئے جیسے وہ چیخا۔ نہیں، وہ انسپیکٹر کی آواز تو حلق میں ہی دب گئی۔ اتنا ہولناک منظر آج سے پہلے اس نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اسے اپنی موت یقینی نظر آ رہی تھی۔ تمہارے دونوں بندے ہمارا گھر توڑنے کے لیے اوزار لینے گئے تھے نا، انہیں ہم نے ختم کر دیا۔ یہ کہہ کر وہ جنات کا سرغنہ قہقہ لگا کر ہنسا۔ اور اب تم نے ہمارے گھر کو توڑنے کی کوشش کیوں کی؟ انتہائی غصیلے لہجے میں اس نے انسپیکٹر سے پوچھا۔ وہ جاوید؟ ہاں، وہ لڑکا جاوید، وہ اکثر یہاں آتا تھا۔ ہمارے گھر کے نیچے بیٹھ کر وہ اپنا کام کرتا تھا۔ ہم نے اسے کبھی تنگ نہیں کیا، بلکہ ہم تو اسے بہت پسند کرنے لگے تھے۔ وہ یہاں بیٹھ کر خود سے باتیں بھی کرتا تھا، ہم سب اس کی باتیں سنتے تھے۔ وہ ہمیں ہمارے خاندان کا ہی لگنے لگا تھا۔ جس دن وہ نہیں آتا تھا تو ہم سب بے چین ہو جاتے تھے۔ وہ بھی یہاں آ کر بہت سکون محسوس کرتا اور خود سے اکثر کہتا تھا، اے درخت، میں یہاں آ کر اپنی ساری باتیں تم سے کرتا ہوں، تم میرے دوست ہو، مجھے کبھی اکیلا مت چھوڑنا۔ اور وہ ہمارے گھر کے دروازے سے لپٹ جاتا تھا۔ اس نے بیری کے درخت کے چوڑے تنے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، زندگی میں پہلی مرتبہ کسی انسان نے ہمارے گھر سے اتنا پیار کیا تھا جس کی وجہ سے وہ ہم سب کو بھا گیا تھا، اور ہم سب اس کے بغیر اپنے گھر کو اکیلا سمجھنے لگے تھے۔ لیکن پھر ایک دن جب وہ آیا تو کافی اداس تھا۔ اس نے خود سے کہا، دوست، میرے لیے تعلیمی وظیفہ مقرر ہو گیا ہے۔ ویسے تو میں بہت خوش ہوں، لیکن اس کے لیے مجھے اس گاؤں سے بہت دور شہر جانا پڑے گا۔ اگر یہ بات مجھے پہلے پتا ہوتی تو میں انکار کر دیتا، لیکن اب گھر میں بڑے بھائی اور ابو کو بھی اس کا پتہ چل گیا ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ میں وہاں ضرور جاؤں، پر میں یہیں رہ کر پڑھنا چاہتا ہوں۔ میں تم جیسے اپنے دوست درخت کو چھوڑ کر نہیں جانا چاہتا۔ وہاں بھلا میں کس سے دل کی باتیں کیا کروں گا؟ آخر کون ہوگا وہاں میرا ساتھی؟ میری تو باتیں انسان ہو کر کوئی نہیں سنتا، لیکن جب میں تم سے اپنے دل کا حال کرتا ہوں، مجھے ایسا لگتا ہے تم بغور میری بات سنتے ہو، اور تمہارے اس تنے سے لپٹ کر مجھے سکون کا احساس ہوتا ہے، جیسے تمہارا یہ تنا مجھے تسلی دیتا ہے۔ وہ اس دن بہت اداس تھا، اس کی اداسی پر ہم بہت اداس ہو گئے تھے۔ پھر ہم نے خود ہمت کر کے اس درخت کے تنے سے اسے آواز دی، جاوید۔ اپنا نام سن کر تو وہ چونک گیا۔ ڈرو مت، میں تمہارا دوست ہوں۔ وہ بدستور ڈرتے ہوئے پیچھے ہٹنے لگا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ وہاں سے ہمیشہ کے لیے بھاگ جاتا، میں نے خود کو اس پر ظاہر کر دیا۔
یہ منظر چونکہ اس کے لیے غیر متوقع تھا اس لیے وہ انتہائی سہم گیا تھا، لیکن میں نے بہت پیار سے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے شگاف میں اندر کھینچ لیا اور درخت کا تنا باہر سے ویسے ہی برابر ہو گیا۔ اپنے گھر میں لا کر ہم سب نے اس کی بڑی آؤ بھگت کی۔ ہر چھوٹے بڑے جن نے اسے دل سے خوش آمدید کہا۔ اتنا پیار اور خلوص دیکھ کر اس کا ڈر تھوڑی ہی دیر میں غائب ہو گیا اور وہ ہمارے اس ماحول میں گھل مل گیا۔ میرا دل باہر کی جھوٹی اور فریبی دنیا سے بھر گیا ہے دوستو۔ مجھے باہر نہیں جانا، خدا کے لیے مجھے اپنے پاس رکھ لو۔ یہ خواہش اس نے خود مجھ سے کی تھی، جسے سن کر میں سوچ میں پڑ گیا تھا کہ اب کیا کروں۔ میں نے اپنے سردار سے بات کی تو سردار نے کافی سوچنے کے بعد یہی حل بتایا کہ جاوید کو ہم اب واپس نہیں بھیجیں گے۔ ہمارے قید خانے میں قید ایک سزاوار جن کی موت ہوئی تو ہم نے اس کی شکل و صورت جاوید کی طرح بنا کر اسے درخت سے باہر پھینک دیا، اور اس کے جسم پر جو تشدد اور نوچنے کے نشانات تھے وہ در حقیقت اس جن کی سزا کے تھے جو اس نے دوران قید یہاں برداشت کیے تھے۔ جاوید ہمارے پاس خیر و عافیت سے ہے اور انتہائی خوش ہے۔ ٹھہرو، میں تمہیں اس سے ملواتا ہوں۔ اور پھر شگاف میں سے سفید خوشبودار لباس زیبتن کیے جاوید سامنے آیا، اور وہ حد درجہ اطمینان و سکون سے انسپکٹر کی طرف دیکھ رہا تھا۔ انسپکٹر، تم باہر کسی کو یہ سب مت بتانا۔ دیکھو مجھے، میں یہاں بہت سکون میں ہوں، مجھے یہیں رہنے دو۔ میں نے جنات کی دنیا کو خود چنا ہے، یہ میرے دوست ہیں۔ میں اب اس گھر کا باسی ہوں اور میں یہاں سے کہیں نہیں جانا چاہتا۔ اور ہاں، ہمارے گھر کو توڑنے کی اگر کسی نے بھی کوشش کی تو ہم سب مل کر اسے برباد کر دیں گے۔ جاؤ اور اب ہمیں سکون سے رہنے دو۔ اس سے پہلے کہ انسپکٹر کچھ کہتا، ایک ایک کر کے تمام جنات اندر جانے لگے اور آخر میں جاوید بھی ایک دل فریب مسکراہٹ ہونٹوں پر سجائے انہیں الوداع کہتے ہوئے جنگل کی حدود سے باہر نکل گیا۔